बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं नाइला भट्टी। आप देख रहे हैं 24/7 न्यूज़ वर्ल्ड। नजर डालते हैं आज की अहम खबर पर। ओल्डहम बरतानिया से हमारे ब्यूरो चीफ आरिफ चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक बरतानिया के शहर ओल्डहम की हर दिल अजीज कम्युनिटी और अदबी शख्सियत जफर अली बलोच मरहूम की रस्म कुल पर इस्लामिया हुसैनिया मिशन ओल्डहम में दुआया तकरीब का इनेकाद हुआ। ला यस्तवी अस्हाबुन नारी व अस्हाबुल जन्नह अस्हाबुल जन्नति हुमुल फाइज़ून। लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअन। बरतानिया के मुमताज आलिम दीन मौलाना डॉक्टर अदील की खुसूसी शिरकत। पूरे अकायद का खुलासा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम अल्लाह की तरफ से हैं और अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाते हैं। हमारा सैर सलूक बस अल्लाह है, अल्लाह ही है हमारा। का ख्याल रखो, बड़ा ज़रूरी। मैं इसलिए सिर्फ 2 मिनट मांगे। अपनी सेहत का ख्याल रखो। ज़फ़र ऐसा आदमी नहीं था जो ये सिर्फ कहता था, बल्कि मुझे याद है कि वो ये करता था कि जब आपको कहता था कि ओट्स खाया करो, तो फिर उसके बाद आपके लिए ऑर्गेनिक ओट्स लेकर आता था। ऐसे लोग कहाँ मिलते हैं? नजफी साहब, आप दूसरे शिरकत करने वालों में डॉक्टर कैसर अब्बास ज़ैदी, डॉक्टर फहद हुसैन, चेयरमैन कारवा अदब साबिर रजा, चेयरमैन इकदामी अदबियात मखदूम अमजद शाह, लियाकत अली अहद, चेयरमैन प्रेस क्लब ऑफ पाकिस्तान बरतानिया एजाज अफजल शेख, नसीम खान, मजर चौधरी, चौधरी इकबाल जेहलम, सफदर अली और कम्युनिटी की बहुत बड़ी तादाद ने शिरकत की। बात कर गया है, अब रात सा गया है, मुझको भी मौसमे गम। अब रात सा गया है, मुझको भी मौसमे गम। अहदे वफा से अपने वो भी मुकर गया है। रोज व शब का साज, गमों के शोर में शामिल है दर्द की आवाज। सिवाय अश्क गमों का नहीं कोई हमराज, सिवाय अश्क गमों का नहीं कोई हमराज। दिलों पे चोट लगाता है गम बहर अंदाज, और किसी की मौत का गम दर्द वो जगाता है। आप सबका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ, आप तशरीफ़ लाए हैं और ज़फ़र भाई की यादों में आप हमारे साथ यहाँ शरीक हुए हैं। उनकी मग़फ़िरत की दुआ के लिए आप यहाँ मौजूद हैं, हमारे साथ शरीक हैं। अल्लाह ताला आपको। इस मौके पर चेयरमैन कारवान अदब साबिर रजा का कहना था कि ज़फ़र बलोच अदबी दुनिया का एक सितारा थी, उनकी कमी मुद्दतों तक महसूस होती रहेगी। और ज़फ़र बलोच साहब ने अदब में जितना काम किया है, और ओल्डहम में, मैनचेस्टर, ब्रैडफोर्ड और जहाँ भी कहीं नॉर्थ वेस्ट में मुशायरे हुआ करते थे, वो हमेशा वहाँ पे पेश होते थे। बहुत अच्छी शख्सियत, एक मिलनसार और दोस्तों में मिलजुल जाना और दोस्तों के काम आना, यही उनकी ज़िंदगी थी। हम आज वो हम में नहीं हैं, लेकिन हमें लगता है कि वो हमारे आसपास ही हैं। हमेशा से वो। डॉक्टर कैसर अब्बास ज़ैदी और डॉक्टर फहद हुसैन का कहना था कि ज़फ़र बलोच इंतहाई शरीफुन नफ्स, मोहब्बत प्यार करने वाली शख्सियत थे। उनकी अदबी, समाजी और कम्युनिटी खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। उनकी शख्सियत का खासा था कि वो सबको बाहमी इत्तेहाद और इत्तफाक से जोड़ने वाले थे। ज़फ़र के लिए इकट्ठे हैं एक ऐसा दोस्त जो बहुत ही नायाब है हमारे लोगों में, हमारी कम्युनिटी में। बल्कि मेरा ख्याल है कि वो ना तो किसी मज़हब का शैदाई था कि दूसरे मज़हब से नफ़रत करे इस सतह का, ना ही किसी फ़िरके के साथ इस कदर वाबस्ता था किसी दूसरे से नफ़रत करे। उसकी सबसे बड़ी खूबी ये थी कि वो इंसान था, इंसानों से प्यार करता था। उसके नज़दीक कोई मुसलमान था, बुद्धिस्ट था, ईसाई था, कि वो उनकी ज़ात का हवाला जो है वो ना कोई मसलक था ना मज़हब था। उनका मसलक और मज़हब सिर्फ एक था, वो इंसानियत थी।
اور اسی حوالے سے وہ بات کرتے تھے اور اسی حوالے سے وہ دل جیتتے تھے. دھیمے مزاج کے آدمی تھے, ہمیشہ محبت سے بات کرتے تھے, ہمیشہ محبت سے پیش آتے تھے, اور فلسافیکل انٹرسٹ تھے ان کے, انٹلیکچول تھے, اور یہ کمبینیشن بہت کم لوگوں میں پایا جاتا ہے جو دل والے بھی ہوں اور انٹلیکچوئلز بھی ہوں. پیارے آدمی تھے, شاید اسی وجہ سے اللہ نے کہ وہ جلد پیارے ہو گئے. چیئرمین اقدامی ادبیات برطانیہ مختوم امجد شاہ اور چیئرمین پریس کلب آف پاکستان اعجاز افضل شیخ نے کہا کہ ظفر بلوچ جیسا محبت پیار بانٹنے والا بندہ تھا. وہ انتہائی ملنسار سادہ شخصیت کے مالک تھے. وہ کمیونٹی کی خدمت کے جذبے سے سرشار شخصیت کے مالک تھے. ایسے افراد دنیا میں بہت کم ملتے ہیں. ان کے بلند درجات کے لیے دعا گو ہوں. جی آج میں تو کہوں گا کہ ظفر بلوچ بھائی کی یاد تازہ کرنے کے لیے ہم اکٹھے ہوئے ہیں. وہ محبتیں جو ہم لوگوں نے اکٹھے بانٹیں, وہ اکٹھے ہم نے محفلیں اٹینڈ کیں, اور وہ یادیں جو بہت ہی طویل عرصے پر محیط ہیں. ایک مسکراہٹ رکھنے والا شخص, محبتیں بانٹنے والا شخص آج ہم میں نہیں ہے. ان کی کمی ہمیشہ محسوس ہمیں ہوتی رہے گی. دل کی گہرائیوں سے ان کے لواحقین کے ساتھ اظہار ہمدردی بھی کرتے ہیں, اور ہمیشہ ان کے ساتھ ہم کھڑے رہیں گے. سکتا ہوں کہ ظفر صاحب میری زندگی میں ایک ایسے شخص تھے جن کے بارے میں میں یہ وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ آج تک انہوں نے کسی کی دل آزاری نہیں کی, کبھی انہوں نے کسی کی کوئی شکایت نہیں کی, کبھی کہیں سے ان کی کوئی شکایت نہیں آئی. اور انتہائی ایماندار کچھ ایسے واقعات میرے ساتھ ان کے ہمارے دونوں کے درمیان تھے جس بنا پر میں یہ باتیں کر رہا ہوں. انتہائی ایماندار اور انتہائی وہ یوں کہہ لیجئے کہ ٹھنڈے مزاج کے شخص تھے کہ وہ کسی کی بات پر کبھی کوئی ریئیکٹ نہیں کرتے تھے. صاحب مطالعہ, صاحب فراست اور شعر کو سمجھنے والی شخصیت. مجھے کبھی کبھار فون کر کے پوچھنا, یہ شعر ہے, یہ لائن ہے, اس کو کیسے لیں گے, اپنا ان پٹ انہوں نے مجھے دینا, مجھ سے میرا مشورہ انہوں نے پوچھنا. لیکن ان کی کمی ہمیں ہمیشہ محسوس. شاعر لیاقت علی عہد, کاروباری شخصیات نسیم خان, چودھری مظہر اور دوسروں کا کہنا تھا کہ وہ ایک اچھے دوست, اچھے باپ اور اچھے محبت کرنے والے انسان تھے. اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے اور ان کی فیملی کو صبر جمیل عطا کرے. سب بہت نیک آدمی تھے, بہت شریف آدمی تھے, بڑی انہوں نے اردو ادب کی خدمت کی ہے, پڑھے لکھے انسان تھے. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. اپنے ظفر بلوچ صاحب سارے پرانے ساتھیوں کی شامل سن, بہت اچھے ملنسار, بڑی اچھی شخصیت مالک سن, بہت پیارا وقت. جی ظفر بلوچ صاحب کے اتصال ثواب کے لیے جہاں جمع ہوئے ہیں, وہ بہت ہی اچھے دوست, نیک انسان تھے. وہ ادبی محفلوں کی جان تھے. ان کو بہت سارے اشعار جو زبانی یاد تھے, ان کا مطالعہ بہت وسیع تھا. ہم ان کو مدت تک مس کرتے رہیں گے. پڑھنے لکھوں تو ایک کتاب لکھی جا سکتی ہے. ان کے بارے میں صرف میں اتنا ہی کہوں گا کہ وہ ایک بہت ہی اعلیٰ انسان تھے, اور جو ان میں خوبیاں تھیں وہ بہت سارے دوستوں میں کم ملتی ہیں. ان کی ایک اپنا ہی انداز تھا. وہ جو اشفاق صاحب نے کہا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں دے اور آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے, وہ اس جملے پر بالکل 100% پورا اترتے تھے. رات کے وقت اگر کسی کو پیراسٹامول کی ضرورت بھی پڑ گئی نا. ظفر علی بلوچ کی ادبی, سماجی, مذہبی خدمات کے سلسلے میں کمیونٹی کے اندر نمایاں مقام رکھتے تھے, اور ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں 24/7 نیوز ورلڈ, مستند خبروں کی دنیا.